बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी स्टूडेंट्स, कैसी हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब खैर आफियत से होंगे। अगला लेक्चर जो है वह स्टार्ट करने से पहले दुआ पढ़ते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आइए आज के लेक्चर की तरफ चलते हैं। जी, आज का हमारा टॉपिक है कौमी तालीमी पॉलिसी 1992। जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने जनरल ज़िया-उल-हक़ के दौर की कौमी तालीमी पॉलिसी देखी। अब हम देखेंगे नवंबर 1988 में जब इंतखाबात हुए तो बरसर इक़्तिदार पीपल्स पार्टी आ गई। फिर उस दौर में वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो माहिरीन के साथ मिलकर एक पॉलिसी बनाई, एक कॉन्फ्रेंस उन्होंने सबसे पहले तो एक कॉन्फ्रेंस कॉल की। इस कॉन्फ्रेंस के नतीजे में कुछ इस्लाहात बनी, कुछ तजावीज़ सामने आई और इन तजावीज़ की रोशनी में तालीमी पॉलिसी बनाई गई। फिर अक्टूबर 1990 के इंतखाबात के नतीजे में मियाँ नवाज शरीफ की सरबराही में भी मुस्लिम लीग की हुकूमत जो है बरसर इक़्तिदार आई। उस वक्त वज़ीर तालीम जनाब सैयद फ़ख्र इमाम ने 1992 में नई कौमी तालीमी पॉलिसी का ऐलान किया। अब हम ज़हन में जो है इन तमाम तालीमी पॉलिसियों के अहम अहदाफ जो हैं, यानी कि हदफ क्या था, यानी वो क्या हासिल करना चाहते थे तालीमी पॉलिसियाँ बनाकर, इसको देखते हैं। यानी कि प्राइमरी तालीम, फर्स्ट वाला जो है इसका मकसद या हदफ जो था वो प्राइमरी तालीम था। इससे पहले कि तमाम पॉलिसियों में पहली से 8वीं जमात तक की इब्तदाई तालीम को लाजमी करने का इंदिया दिया गया, लेकिन बाज़ मजबूरियों की बिना पर पहली से 5वीं जमात तक प्राइमरी तालीम को जारी रखा गया। इस पॉलिसी में स्टूडेंट्स ये भी कहा गया कि ख़वानगी में मौजूद शरह 31% से बढ़ाकर 2002 तक 70% कर दी जाए। ख़वानगी की शरह से मुराद पढ़े लिखे लोगों की तादाद में इजाफा। प्राइमरी में आहिस्ता आहिस्ता दाखिले की शरह 100% तक बढ़ा दी गई। हुकूमत के पास इतने वसाइल जो हैं बेटा वो मौजूद नहीं थे कि दाखिले की ज़रूरियात पूरी करने के लिए काफ़ी प्राइमरी स्कूल उस वक्त खोल सके। इसलिए 7,000 के करीब मस्जिद स्कूल खोले गए। जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में देखा था या सुना आपने कि जनरल ज़िया-उल-हक़ के दौर में मसाजिद में स्कूल खोलने का एहतमाम किया गया। पहले तो था प्राइमरी की तालीम किस लेवल की होनी चाहिए, फिर उन्होंने यह डिसाइड किया कि कंप्यूटर की तालीम देना स्टूडेंट्स को क्यों ज़रूरी है। कंप्यूटर चूँकि दौर हाज़िर की इंतहाई अहम ईजाद है और ज़िंदगी का कोई शोबा ऐसा नहीं है जहाँ कंप्यूटर इस्तेमाल ना हो रहा हो, और कंप्यूटर की तालीम जो है उसकी अहमियत जो है रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। इसलिए इस वक्त में भी ये बहुत ज़रूरी था कि तलबा को इस तालीम से आरास्ता किया जाए ताकि स्कूल की सतह पर कंप्यूटर की तालीम को निसाब का हिस्सा बनाया जाए। फ़रोग़ तालीम के लिए प्रोग्राम, यानी कि तालीम को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए क्या क्या प्रोग्राम जो है वो मुरतब किए गए। स्टूडेंट्स, इस पॉलिसी में फ़रोग़ तालीम के ख़ास से प्रोग्राम इसमें शामिल किए गए, जिनमें 33 जो है नए पॉलीटेक्निकल इदारे, 8 जो है नए टेक्नोलॉजी कॉलेजेस और खोलने का आज़म किया गया। इस तरह सेकेंडरी स्कूलों की तादाद 19,000 से बढ़ाकर जो है आपके सामने फिगर है इतनी करके कॉलेजों की तादाद इसमें 535 से बढ़ाकर जो है 935 और यूनिवर्सिटियों की तादाद 23 से बढ़ाकर 43 करने का प्रोग्राम बनाया गया। अब इसका मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा तालीम को फ़रोग़ हासिल हो सके। निजी प्राइवेट इदारों या यूनिवर्सिटियों की भी हौसला अफजाई की गई और इस तरह निजी शोबे को तालीमी प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए भी बहुत से इक़दाम जो है वो करने पर तजवीज़ पेश की गई। अब अखराजात, ज़ाहिर है जब तालीम को इतना फ़रोग़ देंगे तो उसको पूरा करने के लिए अखराजात भी हमें चाहिए। तो पॉलिसी में ये बता दिया गया कि आइंदा 10 बरस में तालीमी पॉलिसी पर अमल दरामद करने के लिए वहाँ पर 143 अरब रुपए के तरक्याती अखराजात होंगे, जिसमें से 36 अरब निजी शोबे में होंगे, यानी 36 अरब रुपया जो है वो प्राइवेट सेक्टर में, ठीक है जी, और बाकी जो है तरक्की के लिए वो यानी कि सनती लिहाज से भी कह सकते हैं कौमी लेवल पर इसको जो है वो खर्च किया जाएगा। इम्तहानात का निज़ाम कैसा होना चाहिए? इम्तहान के निज़ाम को बदअनवानियों से पाक करके इसकी इस्लाह का प्रोग्राम बनाया गया, यानी कि इसमें जो भी करप्ट अनासर जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं उनको ख़त्म करने की बहुत कोशिश की गई। और ये भी तय किया गया कि बोर्डों यूनिवर्सिटियों में, ठीक है जी, तमाम बोर्ड्स और यूनिवर्सिटियों में जो पर्चाजात होंगे साबका दौर के मरूज़ी हिस्से को बढ़ाया गया, इंशाई हिस्से को कम कर दिया गया। हाँ बेटा देखिए, इंशाई हिस्से को कम करने का मकसद ये था कि चीटिंग के इम्कानात को कम किया जाए, और मरूज़ी बढ़ाने का मकसद वही बात है ये हो जाती है कि इसके लिए एक सेट और शॉर्ट टाइम दिया जाता है, स्टूडेंट्स को बाउंड किया जाता है कि उसमें विद इन टाइम इसको कंप्लीट करें। इसलिए जो है बदअनवानियों को ख़त्म करने के लिए ये इक़दाम लिए गए। इम्तहानात के मेयार को बेहतर बनाकर तरक्की याफ्ता ममालिक के बराबर लाया जाएगा, ये उस दौर में डिसाइड किया गया। फिर स्टूडेंट्स 8वें 5 साला मनसूबे यानी 1993 से 98 में
5 سے جو ہے وہ 9 سال کے تمام بچوں کو پرائمری تعلیم دلوانے، اساتذہ کی تربیت اور شرح خواندگی میں اضافے کا انتظام کیا گیا، مگر اس پر بھی مکمل طور پر عمل نہ ہو سکا۔ جیسے ہم نے گزشتہ جتنے بھی تعلیمی منصوبے دیکھے، یہ دیکھا کہ تعلیمی منصوبے میں بہت سی تجاویز جو ہے وہ پیش کی جاتی ہیں، کانفرنس بلائی جاتی ہے، تجاویز پیش کی جاتی ہیں، اس کی روشنی میں جو کچھ اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ لیکن جب وہ حکومت کے 5 سال پورے ہو جاتے ہیں تو اس میں سے ہم دیکھتے ہیں بہت سے اہداف جو ہوتے ہیں ان کے تعلیمی منصوبے کے یا دوسرے، وہ پورے نہیں بھی ہو پاتے، اور جو نئی آنے والی حکومت ہوتی ہے وہ اپنے طور پہ پالیسیز مرتب کر لیتی ہے۔ یہی حال جو ہے 8ویں 5 سالہ منصوبے 1993 سے 98 کا بھی ہوا۔ آگے ہے قومی تعلیمی پالیسی، ٹھیک ہے جی، 1998 سے 2010۔ جب مسلم لیگ کی حکومت 1997 میں برسر اقتدار آ گئی تو وزیر اعظم نواز شریف نے نئی تعلیمی پالیسی تشکیل دینے کا حکم دے دیا، جس میں اس وقت کے وزیر تعلیم سید غوث علی شاہ نے مارچ 1998 میں یہ ترتیب دی، اور اس پالیسی کے نمایاں خد و خال درج ذیل ہیں، یعنی کہ اسلامک ایجوکیشن سسٹم قائم کرنا۔ قرارداد مقاصد اور آئین نے پاکستان کی دفعہ 13 کے مطابق پہلی بار یہ انہوں نے تسلیم کیا کہ پاکستانی شہری کے لیے قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنا ضروری ہے۔ جو ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے، طلباء کی اس کے مطابق تربیت کرنا بھی ضروری ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کیا کہا کہ قرآن کی تعلیم کو تمام سطحوں اور درجوں میں لازمی قرار دیا جائے۔ 6ٹھی سے 12ویں جماعت تک قرآن مجید مع ترجمہ پڑھانے کا انتظام کیا گیا۔ اسلامی تعلیمات کے تربیتی پروگرام جو ہے وہ تشکیل دیے گئے، اور طے یہ بھی کیا گیا کہ دینی مدارس کو جدید سکولوں کی طرز پر ڈھال کر دینی مدارس کے جاری کردہ سرٹیفکیٹس اور ڈگریوں کو تسلیم کرنے کے لیے حکومت کی طرف سے منظوری بھی دے دی جائے۔ یعنی یہ انتظامات جو ہے اسلامک ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ اس دور کی تعلیمی پالیسی میں کیے گئے۔ اب ابتدائی تعلیم کا دورانیہ کیا ہوگا اور اس کے لیے کیا کیا اقدامات کیے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یہ بات بین الاقوامی سطح پر بھی تسلیم کی جا چکی ہے کہ تعلیم حاصل کرنا ہر شہری کا فرض ہے، ٹھیک ہو گیا۔ موجودہ پالیسی میں اس بات کو تسلیم کیا گیا کہ ہر شہری کو تعلیم کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ اس وقت 71% بچے اسکول میں داخل ہوتے ہیں، جن سے 45% پرائمری اسکول کے دوران اسکول چھوڑ جاتے ہیں، یعنی ایڈمیشن 71% کا ہوتا ہے، لیکن اس میں سے آپ دیکھ لیں کہ ہاف سے بھی زیادہ اسٹرینتھ جو ہے وہ پرائمری کے لیول پر ہی اسکول کو چھوڑ جاتی ہے۔ اور 2002 تک داخلوں کی شرح 90% کرنے کا بھی پروگرام بنایا گیا، اور اساتذہ کی تربیت کے لیے اور موجودہ نظام کی خرابیوں کو دور کرنے کے لیے بھی بہت سے خصوصی پروگرام مرتب کیے گئے۔ مسجد اسکول، ہم نے دیکھا کہ ہر تعلیمی پالیسی میں مسجد اسکولوں کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور اس میں ایلیمنٹری ایجوکیشن کے مقاصد حاصل کرنے کے لیے 45,000 نئے اسکول کھولے گئے، جن میں سے 20,000 اسکول مساجد میں کھولے گئے۔ یہ بھی طے کیا گیا کہ لازمی اور مفت ایلیمنٹری اسکول ایجوکیشن کا ایکٹ جلد اسمبلی میں پیش کیا جائے گا، اور خواندگی میں اضافے کے لیے 82,000 غیر رسمی اسکول، یعنی کہ ایسے اسکول جو کہ گھروں میں کھولے گئے، گورنمنٹ کی یعنی کہ مدد سے یا اعانت سے، یا مسجد اسکول کھولے گئے، اس طرح سے چھوٹے چھوٹے اسکول جو ہیں وہ 82,000 کھولے گئے۔ ضابطۂ اخلاق، اس تعلیمی پالیسی میں پہلی بار یہ محسوس کیا گیا کہ اساتذہ کے لیے ضابطۂ اخلاق جو ہے وہ تشکیل دیا جائے، اور تعلیم معیار کو بہتر کرنے کے لیے اسے نافذ بھی کیا جائے۔ اب آ جائے جی اعلیٰ تعلیم۔ جی کہا گیا کہ 17 سے 23 سال کی عمر کے کم از کم 7% نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم کے موقع فراہم کیے جائیں گے۔ اس پالیسی میں اعلیٰ تعلیم کے لیے سائنس اور آرٹس دونوں میں برابر کی شرح سے داخلے دینے کا پروگرام رکھا۔ سفارش کی گئی کہ اعلیٰ تعلیم کے مواقعوں میں اضافہ کیا جائے، یونیورسٹیوں کو مزید کیمپس کھولنے کی اجازت دی گئی۔ داخلے میں کے کرائٹیریا ایک میرٹ سیٹ کیا جائے گا، اس پہ داخلے دیے جائیں گے، سفارشات کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ ڈگری کی سطح کی تعلیم بین الاقوامی معیار کے مطابق ہوگی، اور نصاب بنانے جیسے تمام معاملات جو ہے خود مختاری سے کیے جائیں گے۔ یونیورسٹی اساتذہ کو عام گریڈ سے زیادہ شرح پر تنخواہیں بھی دی جائیں گی۔ تعلیمی مقاصد کے حصول کے لیے انہوں نے کہا کہ بجٹ کی شرح بڑھا دی جائے گی۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جتنی بھی تعلیمی پالیسیاں بنائی گئی ان کا جائزہ لینے کے بعد ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 1947 سے اب تک جتنی حکومتیں بھی تبدیل ہوئی ہیں نا بیٹا، جتنی بھی حکومتیں تبدیل ہوئیں 1947 سے اب تک، انہوں نے اقتدار حاصل کرنے کے بعد تعلیمی پالیسیوں میں تبدیلی کو ضرور سمجھا، جب یہ کہ سب پالیسیوں کے مقاصد میں یکسانیت بھی پائی گئی، اور حقیقت یہ ہے کہ تعلیمی پالیسی قومی پالیسی ہوتی ہے، اس کو حکومت بدلنے کے ساتھ ساتھ اس میں مزید تبدیلیاں بھی کر سکتی ہے، لیکن تعلیمی پالیسی کے مقاصد کے حصول کے لیے لمبی مدت کی سرمایہ کاری بہت ضروری ہے۔ اس میں یہ کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان میں تعلیمی مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے
अच्छे मंसूबे बनाए गए, लेकिन कुछ मंसूबों पर अमल दरामद ना हो सका। उसकी वजह टाइम का शॉर्टेज भी हो सकता है, यानी कि जो लोग बरसर इक़्तिदार आए उनकी हुकूमत का दौरानिया कम था, या उनके पास जो है इम्प्लीमेंटेशन के लिए सोर्सेज ना थे। कुछ इस वजह से भी तमाम मंसूबे हतमी तौर पर जो है वो अमल में ना आ सके, इसलिए आज तक तलीमी मकासद का हसूल जो है वो मुमकिन नहीं हो सका। यानी कि अब तक हम इस कोशिश में हैं किस तरह से अपने पूरे फ्रेमवर्क को तरतीब दें, ये सब कुछ किस तरह से बेहतर हो सकता है, यानी कि बेहतरी की तरफ अभी भी हम लोग जो है वो जा रहे हैं। यहाँ पर हमारा जो है लेक्चर भी एंड होता है और हमारा ये वाला चैप्टर भी है, ये भी इख्तिताम पजीर हो जाता है। इस चैप्टर में बेटा हमने तालीमी पॉलिसी और मकासद के तमाम अहदाफ देखे। हमने देखा किस तरह से जो है तालीमी पॉलिसियाँ बनाई गई, तालीमी कॉन्फ्रेंस, तालीमी कमीशन और मुख्तलिफ जो है हुकूमतों के मुद्दों, हमने टाइम पीरियड देखा, उसमें क्या क्या तालीमी जो है पॉलिसियाँ बनाकर उन पर अमल दरामद किया गया। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये चैप्टर बखूबी समझ आ गया होगा। तो आपने जितने भी नुकात मैंने इसमें आपको बताए, आपने इनको मेन पॉइंट्स को लिखना भी है, ठीक है जी, और आपने इनको याद भी करना है। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में फिर मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।